बिहार से जुड़ी सभी खबरों के लिए हमारे साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी दबाएं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार दर्शन न्यूज़ में। और ये खबर है सासाराम से। 100 वर्षीय हुआ एएमयू, धूमधाम से मना सर सैयद डे। शहर के फुलवरिया रोड स्थित प्रतापगंज के शहनाई मैरिज एंड बैंकेट हॉल में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय का 100 वर्ष पूरा होने के अवसर पर धूमधाम से सर सैयद डे का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता शहर के जाने माने इंजीनियर अनवर अली ने की। इस मौके पर शहर के काफ़ी गणमान्य लोग उपस्थित थे। इस मौके पर सासाराम विधानसभा के राजद प्रत्याशी भी उपस्थित थे, जिनका बड़ा बयान ये रहा कि एएमयू से पहला ग्रेजुएट एक हिंदू ही था, जिसका नाम ईश्वरी प्रसाद था। इस प्रोग्राम का संचालन डॉक्टर अकरम वारिस अलीग और वक्ताओं में डॉक्टर ज़मीरुद्दीन अंसारी सीनियर अलीग, डॉक्टर ज़फ़र आलम सीनियर अलीग, वरिष्ठ पत्रकार बदर शैदाई, सीनियर एडवोकेट तौहीद आज़म अलीग, इंजीनियर अनवर अली की अध्यक्षता और संस्था के सचिव काशिफ कमाल दिखे। और प्रोग्राम के अंत में राष्ट्रीय गीत के साथ साथ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के तराने के साथ प्रोग्राम को समाप्त किया गया। तो आइए देखते हैं प्रोग्राम से जुड़ी कुछ तस्वीरें और वीडियोस। मुफ्ती आफ्ताब अहमद साहब जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल, बस बस, हाँ इसी के बाद बिल्कुल बिल्कुल। कारी रिजवान रोजा साहब, मदरसा खैरिया दारुल उलूम खैरिया निज़ामिया सैसराम। डॉक्टर ज़मीरुद्दीन अंसारी सीनियर अलीग ने वैसे तो अपने बयान में काफ़ी बातें की, मगर उसमें से कुछ अहम बातें ये थीं कि ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशकिस्मती है कि मैंने अपनी आला तालीम का आगाज़ 1988 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से किया और यहाँ की तहज़ीब की शमा को दहली से मक्का उल मुकर्रमा तक रोशन किया। आज हम सारे अलीगो दिगर यहाँ इस महफ़िल में आकर रूबरू हैं। उस हस्ती की आला तालीमी, समाजी और तहज़ीबी खिदमात को कौन बयान कर सकता है, जिसकी पूरी दुनिया के तालीम याफ्ता और तरक्की पसंद लोग एहसानमंद हैं। खुसूसन हमारे माशरे के ज़्यादातर तालीम याफ्ता बंदगान उस दरख्त की एक पत्ती जैसे हैं जिसे दरसगाह अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बानी जनाब सर सैयद अहमद ख़ान ने अपने खून व पसीने से सींचा था। हम इस अजीम दरसगाह के 100 साल मुकम्मल होने का फ़ख्र व जमाल इस वक्त महसूस कर रहे हैं। और यहाँ इस महफिल में आकर रूबरू हैं उस हस्ती के आला तालीम, समाजी और तहज़ीबी खिदमात को कौन बयान कर सकता है, जिसकी पूरी दुनिया के तालीम याफ्ता और तरक्की पसंद लोग एहसानमंद हैं। खुसूसन हमारे माशरे के ज़्यादातर तालीम याफ्ता बंदगान उस दरख्त की एक पत्ती जैसे हैं जिसे दरसगाह अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बानी जनाब सर सैयद अहमद ख़ान ने अपने खून व पसीने से सींचा था। हम इस अजीम दरसगाह के 100 साल मुकम्मल होने का फ़ख्र व जमाल इस वक्त महसूस कर रहे हैं। आज के वक्त में जहाँ इंसानियत सिसक रही है और होशो अक़दार ने शराफत और तहसीब का दामन तार तार कर दिया है, इंसान जिसने साइंस की तरक्की के बलबूते पर सूरज की मशाओं को गिरफ्तार किया, अपने अफ़कार की दुनिया में सफ़र करने के काबिल नहीं। हर तरफ बेचैनी और बेसुकूनी की कैफियत है। ऐसे में दुनिया हर तरह के सियासी नज़रियात से मायूस है। पर मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, हमें सियासत से क्या लेना देना। बक़ौल मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, हम आपकी महफिल में ना आने को ना आते, कुछ और ही समझते थे, हुआ और ही कुछ और है। हम सब बखूबी समझते हैं आला तालीम का हासिल करना हमारे
سب سے افضل عمل میں سے ایک ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محو گفتگو تھے کہ وحی آئی، یہ شخص جو آپ کے ساتھ بات کر رہا ہے اس کی عمر 1 سال اور باقی رہ گئی ہے۔ وہ عصر کا وقت تھا کہ سرکار مدینہ نے اس صحابی کو اس بات سے آگاہ فرمایا تو وہ بے قرار ہو گئے اور عرض کیا، وہ عصر کا وقت تھا کہ سرکار مدینہ نے اس صحابی کو اس بات سے آگاہ فرمایا تو وہ بے قرار ہو گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ایسا عمل بتائیے جو اس وقت میرے لیے زیادہ مناسب ہو۔ آپ نے فرمایا، علم حاصل کرنے میں مشغول ہو جاؤ، اور مغرب سے قبل انتقال فرما گئے۔ میرے بزرگوں، دوستوں اور طالب علموں، اگر علم سے افضل کوئی اور چیز ہوتی تو سرکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت میں اسی کے کرنے کا حکم فرماتے۔ افسوس اس بات کا ہے، یہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی ہم آج تک پسماندہ ہیں۔ ہم ایک قوم کی طرح نہیں، مختلف فرقوں میں بٹ گئے۔ اعلیٰ تعلیم کو حاصل کرنے کی جدوجہد ہم نے چھوڑ دی۔ ایک عرصے تک پدرم سلطان بود ہمارے باپ بادشاہ تھے کی گردان کا ذکر کرتے رہے۔ حادثات پہم نے بادشاہی دور کی ضدیت کو ان کے حافظے سے محو کر دیا۔ اس کے بعد انا کی تسکین کے لیے ہم نے ماضی کے ایک اور باب کو چنا جس کا تعلق ماضی قریب سے ہے۔ ہم نے یہ بات دہرانی شروع کر دی کہ آزادی کے لڑائی ہمارے علماء کا کردار کس قدر درخشاں رہا، اس بات سے کسے اختلاف ہوگا۔ ہمارے علماء کا یہ کردار ہمارے لیے فخر و مباحات کا باعث ہے، لیکن یہ بھی ماضی کی اس پرستش کا ایک پہلو ہے جو ہمیں حال سے بیگانہ اور آنے والے کل سے بے نیاز کر دیتی ہے۔ میرے ہمدرد ساتھیوں، سر سید احمد خان یہ چاہتے تھے کہ اقتدار کھونے، نئی دنیا سے مقابلے کی صلاحیت نہ رکھنے اور تہمات کو مذہب کا درجہ دینے والے مسلمانوں کی ایسی تعلیم اور علم نافع سے ایسے آراستہ کریں کہ انہیں اپنے نفع نقصان کا حساب لگانا آ جائے اور وہ سر اٹھا کر حالات کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال سکیں۔ سر سید تحریک کا دیباچہ سائنٹیفک سوسائٹی تھا جو 30 مارچ 1866 سے 32 برس جاری رہا۔ یہ اخبار اس علاقے سے جاری ہوا تھا جو تعلیمی اور معاشی طور پر حاشیے پر تھا۔ اس اخبار کا مقصد تعلیم اور تہذیب کی اہمیت یہاں کے باشندوں کے دلوں میں اتارنا، حالات حاضرہ سے باخبر کرنا اور وقت کے تقاضوں سے انہیں ہم آہنگ کرنا تھا۔ اس اخبار کے مخاطب ہندو، مسلمان اور انگریز حکام سب تھے۔ اس اخبار نے فرقوارانہ اور جماعتی طرز و فکر سے اجتناب کیا۔ سر سید اس اخبار اجرا کے موقع پر اپنے انتہائیہ میں لکھتے ہیں، علم کی خوبیوں کو لوگوں کے سامنے پھیلانے کی نسبت انگلستان کے ہندوستان میں بہت زیادہ ہے، کیونکہ وہاں بہت لوگ تعلیم یافتہ ہیں، برخلاف اس کے ہندوستان میں بہت سی خلقت نا تربیت یافتہ ہے۔ اس پر سب سے زیادہ بدنصیبی یہ ہے کہ علم کا شوق اور لکھنے پڑھنے کا ذوق نہیں رکھتے، تہذیب الاخلاق اور درسی صفات پر کچھ دھیان ہی نہیں ہے۔ بلا شبہ اس بات کے لیے پہلے ہم کو چند تعلیم یافتہ لوگوں کو دیکھنا چاہیے
امید ہے کہ وہ خمیر کی طرح سب کو اپنا سا بنا لیں اور ان کے دلوں میں علم کی طلب اور ان کے خیالوں کو جو وہ اب رکھتے ہیں بالکل بدل کر ایک طرف متوجہ کر دیں، جس کی خواہش برسوں سے وہ لوگ رکھتے ہیں جو ہندوستان کی بھلائی چاہتے ہیں۔ ان تمدن کلمات سے اندازہ ہوتا ہے کہ سر سید کے مخاطب سارے ہندوستانی ہیں، کسی مخصوص جماعت سے ان کا خطاب نہیں ہے۔ تہذیب و اخلاق سے ان کی مراد سماجی نفاست، ضبط، برداشت اور عصری علوم سے عملی دلچسپی ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ تعلیم، تہذیب و تربیت متمول اور غریب سب کے لیے سر سید کا قلبی شوق بن گیا تھا، جن کی بہترین عملی مثالیں ان کے قائم کردہ تعلیمی ادارے ہیں۔ سر سید کا یہ بھی خیال تھا کہ ملک کی کامل ترقی اور عمدہ تہذیب اسی صورت میں ممکن ہے جب ہمارے ملک کی عورتیں ورثہ جہالت سے نکل کر لباس تربیت پہنیں۔ آپ مسلم عورتوں کی سماجی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے تھے۔ ہندوستان میں تعلیم نسواں کے فروغ کے لیے انگلستان کے شہر برسٹل سے کئی بار آپ کے رجوع سے مس کارپینٹر ہندوستان آئی تھیں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ انہی کے مکان پر 1830 میں راجہ رام موہن رائے کا انتقال ہوا تھا، جنہیں اکبر شاہ شانی نے اپنی پینشن میں اضافے کے لیے سر سید کے نانا خواجہ فرید الدین، جو اس وقت مغل حکومت کے وزیر اعظم تھے، کے مشورے پر لندن بھیجا گیا تھا اور راجہ کا خطاب عطا کیا گیا تھا۔ ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں کہ اس زمانے جاہلیت میں بھی غیر مسلمانوں نے انگریزی قانون اور زبان میں بڑی کشش محسوس کی تھی۔ انگریزی حکومت کے سائے میں وہ فراغت سے زندگی گزار رہے تھے۔ بنگال کے اصلاح پسندوں، جن میں راجہ رام موہن رائے نمایاں ہیں، نے اپنے انگریز خیر خواہوں سے مل کر 1817 جو سر سید کا سنہ ولادت ہے، کلکتہ میں صرف بھدرلوک یعنی ہندو شرفائے کے لیے ہندو کالج قائم کیا تھا۔ ممتاز بنگالی دانشور نیرادسی چودھری نے اپنی تصنیف بایوگرافی آف این انون انڈین میں لکھا ہے کہ اس کالج میں مسلمانوں کا داخلہ ممنوع تھا۔ اس وقت بھی ہماری قوم پر اثر نہیں ہوا تھا اور انہوں نے عمل نہ کیا اور انگریزی نہیں پڑھی۔ قدیم دہلی کالج کو عیسائیت کے جال میں پھنسانے کا مرکز سمجھتے تھے۔ امداد صابری نے تاریخ صحافت اردو میں لکھا ہے کہ دہلی میں مجاہدین آزادی نے بغاوت کے پہلے ہی دن 11 مئی 1857 عیسوی کو دہلی کالج پہ حملہ کیا اور وہاں کی قیمتی دوربین، آلات سائنس، بیش قیمتی انگریزی کتابوں کو غارت کر دیا۔ مسلمانوں کو انگریزی حکومت کی ملازمت سے بھی بڑی نفرت تھی۔ محمد علی نے لکھا ہے کہ سر سید نے جب ایسٹ انڈیا کمپنی کی ملازمت اختیار کی اور شیرنی لے کر اپنے پیر طریقت شاہ غلام علی کی خدمت میں گئے تو انہوں نے مٹھائی لینے سے انکار کر دیا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے تھوڑے سے لوگوں کو بھی عصری تعلیم کی طرف مائل کرنے کے لیے سر سید کو کیسے مشکل راستوں سے گزرنا پڑا ہوگا۔ سماجی اصلاح کے زمان میں سر سید کی کاوش دو طرفہ تھیں۔ ایک طرف انہوں نے ان عادتوں اور رسم و رواجوں کے سلسلے میں مسلمانوں کے لیے مسلسل آواز اٹھائی جو تہذیب و اخلاق اور معاشری ترقی میں رکاوٹ تھی۔ دوسری طرف انہوں نے سائنسی ذہن و فکر کی اہمیت کو بار بار ذہن نشین کرنے کی کوشش کی۔ وہ تمام سماجی اور تہذیبی امراض کا تدارک
बाज़रिए आला तालीम समझते थे। इस बात को आज भी हमारी कौम समझ जाए तो कुछ नहीं बिगड़ा। एक शेर है कि पत्थर हूँ तो रास्ते से हटा क्यों नहीं देते, पत्थर हूँ तो रास्ते से हटा क्यों नहीं देते, हीरा हूँ तो पास ना रखने का सबब क्या। एक और शेर सुनाता हूँ। सुकून मुहाल है कुदरत के कारखाने में, सुकून मुहाल है कुदरत के कारखाने में, शबात एक तगीर को है ज़माने में। सर अल्लामा इकबाल ने कहा था, मुस्तरब हूँ कल नहीं पड़ती किसी पहलू मुझे, मुस्तरब हूँ कल नहीं पड़ती किसी पहलू मुझे, इस इस्तिराब इस बेकली की परछाइयाँ हम पर क्यों नहीं पड़ती। आपका ज़मीर आपकी बात को इस तालीमी महफिल में इस इल्तिमास पर ख़त्म करता है कि खुदा रा हमारे बच्चों में साइंस का ज़ौक़ पैदा करने और गुज़रे हुए कल की याद में आने वाले कल को बर्बाद ना करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दीनी व दुनियावी तरक्की को हासिल करने की हिदायत अता फरमाएँ। आमीन। शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़मीरुद्दीन अंसारी साहब। इंतहाई मुसर्रत की बात है कि हमारे दरमियान राजेश कुमार गुप्ता साहब तशरीफ़ ला चुके हैं। हम तहे दिल से उनके मशकूर व ममनून हैं और मैं दरख्वास्त करता हूं काशिफ कमाल से कि राजेश कुमार गुप्ता साहब का इस्तकबाल करें। काशिफ। ये माला आपकी जीत का है। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। लोगों की दुआएं हैं, ये माला नहीं है, लोगों की दुआएं हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि डॉक्टर ज़मीरुद्दीन अंसारी साहब ने अपनी तवील गुफ्तगू में इस बात का जिक्र किया कि तकरीबन 150 साल कबल सर सैयद को असरी तालीम और जदीद तालीम की अहमियत से वाक़फ़ियत की बुनियाद पर या उसकी अहमियत की बुनियाद पर सर सैयद ने जो ख्वाब देखा था वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शक्ल में शर्मिंदा ताबीर हुआ और आज उसी ख्वाब की ताबीर है कि हम सब इस महफिल में जमा हैं। उसी सर सैयद को ख़िराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं जिन्होंने 1875 में मदरसतुल उलूम कायम किया था। खैर, अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मेरी गुजारिश है कि हमारे सीनियर अलीग डॉक्टर ज़फ़र आलम साहब से गुजारिश है कि वो तशरीफ़ लाएं और चंद बातें सर सैयद और असरी तालीम के हवाले से हमारे सामने पेश करें। डॉक्टर ज़फ़र आलम साहब। सीनियर अलीग डॉक्टर ज़फ़र आलम ने काफ़ी खूबसूरत बयान किया। उन्होंने कुछ शेर भी सुनाए और तकरीर भी की और सर सैयद अहमद ख़ान की ज़िंदगी की कुछ बातें बताईं। तो आइए सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल अमीन। हज़रात मोहतरम, मैं इस प्रोग्राम में एक शरीक महफिल की हैसियत से हाज़िर हुआ। ऑर्गेनाइज़र साहब ने मुझे ये हुक्म दिया कि तुम्हें तकरीर भी करनी है। अब जो कुछ मैं बोलूँगा वो एक्सटेम्परी गुफ्तगू होगी। सर सैयद आसमां तेरी लिहत पर शबनम अफशानी करे, बुलबुले नौरुस्ता इस घर की निगहबानी करे। स्ट्रेची हॉल से मुत्तसिल सर सैयद का वो मदफन हमारे सामने नज़र आ रहा है। सुर्ख ईंटों की दुनिया में फिर एक बार मैं पहुंच गया हूं जहां एक बूढ़े शख्स ने अपनी इल्मी प्यास से पूरी कौम को प्यासा बना दिया। सर सैयद की माजी की बातें बहुत होती हैं, गुफ्तगू की जाती है इनके तारीखी अहवाल पर।
ان کی زندگی کے بیشتر حصوں پر روشنی ڈالی جاتی ہے۔ میں تو یہ دیکھوں گا اور آپ سے بھی کہوں گا کہ حالیہ زمانے میں جس دور میں ہم سانس لے رہے ہیں، جہاں چارلی ایبڈو کا کارٹون ہے، جہاں مائکرون کی طنزآمیز گفتگو ہے، جہاں ایک جنونی چیچن کی جنون آمیز حرکت ہے، یہ سچویشن ہے۔ سر سید کو بھی ان حالات کا اپنے زمانے میں واسطہ ہوا تھا۔ لارڈ ولیم میور نے اسلام اور پیغمبر اسلام کے سلسلے میں جو دشنام ترازیاں کی تھی، سر سید نے اس کا جواب دینے کے لیے اپنے گھر کے مال و اسباب اور زیورات کو بیچا اور غیر ملک کا سفر کیا اور ولیم میور کی ساری الزامات کا دندان شکن جواب دیا۔ سر سید کا یہ قدم ہمیں اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ ہم جنونی اور جذباتی حرکتوں سے نکلیں اور سائنٹیفک اپروچ ہماری زندگی کا ہو۔ ہم کسی اشتعال دلانے والے کی حرکت سے اشتعال میں نہ آئیں اور ایسی حرکت نہ کریں جیسی چیچینیا کے اس نوجوان نے کی۔ ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں، مائکرون کی بھی مذمت کرتے ہیں، اور شارلی ایبڈو کا کارٹون بنانے کا مسلسل سلسلہ جو چل رہا ہے اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ سر سید نے اپنے عہد میں بانی اسلام اور اسلام کی حمایت کے لیے دلائل و شواہد سے گفتگو کی۔ سر سید کی تعلیمات کے مطابق آج ہمیں بھی اپنا وہی رویہ زندگی متعین کرنا ہوگا۔ کول جوش و جذبات سے الگ علمی اقدام اٹھانا ہوگا، سائنٹیفک اسٹیپ اٹھانا ہوگا۔ سر سید نے اسباب بغاوت ہند بھی لکھی اور یہ کتاب لکھ کر انہوں نے انگریزوں سے قربت حاصل کی۔ وہ جو برسر اقتدار قوت تھی اس کو نرم کر کے، اس کو یہ بتا کر کہ ہم اس حکومت کے خلاف نہیں ہیں، ایک بڑا کارنامہ انجام دیا، مسلمانوں کو نئی تعلیم کی راہ دکھائی۔ سر سید کا یہ قدم ہمیں اس بات کی دعوت دیتا ہے کہ ہم جو علی گڑھ میں جھوم جھوم کے یہ ترانہ پڑھتے ہیں کہ یہ ابر ہمیشہ برسا ہے، یہ ابر ہمیشہ برسے گا، ہر کوہ و دمن پر برسے گا، خود اپنے وطن پر برسے گا، غیروں کے وطن پر برسے گا، یہ ابر ہمیشہ برسا ہے، یہ ابر ہمیشہ برسے گا۔ نوجوانان علی گڑھ، سر سید کے تعلق سے آپ پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ آپ جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں تعلیم کے اس موومنٹ کو جو سر سید نے
جس کو چھیڑا ہے اس کو آگے بڑھائیں۔ سر سید کے نام پر اس سے بڑا اور کیا ہو سکتا ہے کہ ان کے مشن کو ہم آگے بڑھائیں۔ اور ہم اس قوم کے لوگ ہیں جو اپنے آباء و اجداد کی تعریف و توصیف کے لمبے لمبے بیانات دیتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ان کا مشن کیا تھا، کس کام کے لیے انہوں نے اپنی زندگی جھونک دی، کس کام کے لیے انہوں نے تکلیفیں اٹھائی۔ وہ مشن عظیم ہونا چاہیے۔ نبی امی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف میں ہم بہت نغمہ سرا ہوتے ہیں۔ دوستوں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ The 100 کا آتھر مصنف جو ایک کرسچن تھا، اس نے نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سروے اور اپنی تحقیق میں انسانیت کو بدلنے والا، انسانی زندگی پہ گہری چھاپ ڈالنے والا نمبر 1 آدمی رکھا ہے۔ وہ خود کہتا ہے کہ میں کرسچن ہو کر میں نے حضرت عیسیٰ کو نمبر 1 پر نہیں رکھا۔ میں اگر ایسا کرتا ظاہر ہے کہ وہ ایک علمی بددیانتی ہوتی۔ اس نے نمبر 1 پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا، نمبر 2 پر نیوٹن کو رکھا اور نمبر 3 پر حضرت عیسیٰ کو رکھا۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے انسانیت کو نئی راہ دکھائی۔ دوستوں، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم علم کے ہتھیار سے مزین ہو کر جاہلانہ تصورات کا پردہ چاک کریں۔ یہ جاہلانہ تصورات برادری کی عصبیت ہو، قوم کی عصبیت ہو، علاقے کی عصبیت ہو، سب کو توڑ دیں۔ بتانے رنگ و خوں کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا، نہ تو رانی رہے باقی، نہ ایرانی نہ افغانی۔ سر سید کے حوالے سے بہت سی چیزیں، بہت سی باتیں اپنے عہد کی مجھے یاد آ رہی ہیں، لیکن سر سید کی معنویت آج کے دور میں، سر سید کا ریلیوانس اس پریزنٹ ماڈرن ایج میں جو ہے وہ یہی ہے کہ جذباتیت سے عاری ہو کر دلائل و شواہد اور علم کے ثبوت سے اپنے آپ کو لیس کریں، اپنے اوقات کی تعین کریں۔ مجھے یاد ہے کہ سید ثانی کہے جانے والے سید حامد جب وائس چانسلر تھے تو وہ ہمارے ہال میں بطور مہمان آرم ہال میں تشریف لائے تھے۔ میں بھی وہاں تھا اس زمانے میں۔ انہوں نے کہا کہ قدرت نے کسی کو دولت دے رکھی ہے، کسی کو خاندانی وجاہت دے رکھی ہے، لیکن ایک چیز ایسی ہے جو سب کو قدرت نے یکساں دیا ہے، اور اس کا آپ استعمال کریں تو آپ اوپر چڑھ سکتے ہیں، اور وہ ہے آپ کا بہُبل سمے، قیمتی وقت۔ تو وقت کی بربادی نہ کریں، ہم یہ دیکھیں ٹائم بجٹنگ کریں اور اپنی زندگی کو پلانٹ وے پہ آگے لے چلیں۔ اور سر سید کے تعلق سے ہماری جو سماجی رسپانسبلٹی بنتی ہے اس کو بھی پورا کرنے کی کوشش کریں۔ سماجی رسپانسبلٹی کے لیے
ایک ویل ڈیفائنڈ چھوٹا سا ہی پلان اپنے شہر کا ہونا چاہیے. 10 آدمی اگر مل جائیں تو 20 ہاتھ ہو جائیں گے. لائک مائنڈیڈ پیپل یہ کچھ کارنامہ انجام دے سکتے ہیں. کسی بستی کو، کسی محلے کو ٹارگٹ کریں کہ ہم اس کو آئیڈیل بنا دیں گے. یہاں رہنے والا، اس محلے میں رہنے والا ایک بھی بچہ ایسا نہ ہوگا جو اسکول نہیں جائے گا. یہاں کی عورتوں پر مظالم نہیں ڈھائے جائیں گے. یہاں بہنوں کو ان کے حصے سے محروم نہیں کیا جائے گا. عام بات ہے یار. بھائی اس کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں کہ وہ موروثی جائیداد میں بہنوں کو حصہ دیں. ایک چھوٹا سا ٹارگٹ، ایک محلے کو آئیڈیل بنانے کا ٹارگٹ اگر ہم لیں تو یہ چھوٹا سا چراغ پورے شہر پر روشنی پھیلائے گا. تو نشستند و گفتند و برخاستند کے رویے پر سے الگ ہو کر ہمیں کچھ عملی کارنامہ دکھانا ہوگا. چھوٹا ہی پلان جو فیزیبل ہو اس کو عمل میں لانا چاہیے، اور جو لوگ اس کے لیے کوشش کریں گے اس میں سب سے پہلا نام میرا بھی لکھا جائے، ہم بھی ان کے ساتھ شامل ہوں گے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر عالم صاحب. تفصیل سے گفتگو کر رہے تھے، اور سر سید کی فکر، سر سید کی تعلیمات کے حوالے سے ہو یا عصری تعلیم کے حوالے سے ہو، آپ نے چیزوں کو بہت اچھے سے کوریلیٹ کیا. میں انتہائی مشکور و ممنون ہوں آپ کا. چند باتیں جو آپ نے اپنی گفتگو میں کہیں ان کے حوالے سے بس میں یہ چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ سر سید نے جس کتاب کا جواب دیا تھا انگلستان جا کر اور اپنے گھر کا اثاثہ بیچ کر، تقریباً 18 مہینے ان کا قیام تھا انگلستان میں، اور اپنے بیٹے جسٹس محمود کو لے کے وہ اپنے ساتھ گئے تھے. اور جسٹس محمود کو لے جانے کی جو سب سے بڑی وجہ تھی وہ یہ تھی کہ سر سید کو انگریزی نہیں آتی تھی، اور انگریزی میں چونکہ وہ کتاب لکھی گئی تھی دا لائف آف محمد، اور جس میں ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں نازیبا کلمات کا استعمال کیا تھا، تو اس کا جواب دینے کے لیے سر سید نے وہ کتاب لکھی تھی جو بعد میں اردو میں خطبات احمدیہ کے نام سے شائع ہوئی. دوسری کتاب کا ذکر کیا آپ نے، اسباب بغاوت ہند. اسباب بغاوت ہند سر سید نے اس زمانے میں لکھی کتاب جب انگریز یہاں پوری طرح سے برسر اقتدار تھے، اور ان کے خلاف کوئی بھی مسلمان کیا بلکہ کوئی بھی ہندوستانی اپنی زبان نہیں کھول سکتا تھا. ایسے زمانے میں جب 1857 کا پہلا ریوولٹ ہوا، پہلا غدر جس کو ہم کہتے ہیں، تو سر سید نے اکیلی دلی میں دیکھا تھا کہ کس طرح کا انگریزوں نے قتل عام کیا. وہ سارا منظر سر سید کی آنکھوں کے سامنے تھا، اور اس منظر نے سر سید کو بہت حد تک متاثر کیا تھا. اور اسی وقت سر سید نے اپنے ذہن میں ایک خاکہ بنانا شروع کر لیا تھا کہ یہ جو ہندوستانیوں کی صورتحال ہے اس کو تبدیل کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی، اور اس میں انشاءاللہ سر سید کامیاب بھی ہوئے. تو اسباب بغاوت ہند سر سید نے صرف اس لیے لکھی تھی کہ اس زمانے میں جو 1857 کا غدر ہوا اس کی کیا وجوہات تھی، اور غدر جو ہوا تو انگریزوں اور یہاں کی ہندوستانیوں کے عوام ان دونوں کے بیچ میں اس کتاب نے ایک چین کا کام کیا، اور انگریزوں کو اس بات سے باور کرایا کہ بغاوت جو ہوئی اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ انگریز اگر کوئی پالیسی بناتے تھے یا کوئی احکام صادر کرتے تھے تو اس کو مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے جو عوام تک پہنچتا تھا اس میں جو غلط فہمیوں کی وجہ سے جو نتیجے نکلتے تھے وہ منفی ہوتے تھے. تو سر سید نے اس کتاب کا جو سبب تھا وہ یہ تھا. تیسری کتاب جو ولیم میور نے لکھی، دا 100، ایک کتاب کا ذکر کیا. دا 100 ایک انگریز رائٹر ہے جس نے دا 100 کے نام سے ایک کتاب لکھی جو دنیا کی 100 شخصیات کے اوپر مشتمل کتاب ہے. اس میں پہلے نمبر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا، اور وہ صرف اس لیے کہ انسانیت کی فلاح اور بقا کے لیے آپ نے جو کارنامہ انجام دیا وہ ہمارے لیے مثل راہ ہے. خیر، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم چونکہ ہندوستان میں رہتے ہیں اور ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے،
اور جمہوری ملک کے جو 4 ستون ہیں اس میں صحافت بھی ایک اہم ستون ہے. صحافت کا ایک اپنا رول رہا ہے. ہمارے بیشتر صحافی حضرات یہاں موجود ہیں. میں انہی صحافی لوگوں میں ایک صحافت سے تعلق رکھنے والے ہمارے اسی شہر کے رہنے والے جناب شیدائی صاحب کو میں مدعو کروں گا کہ وہ آئیں اور اس پروگرام کے حوالے سے اپنے تاثرات کا اظہار کریں. شیدائی صاحب. वरिष्ठ पत्रकार बदरे शैदाई जी ने काफ़ी अच्छा बयान किया, जबकि उनकी कुछ बातें काफ़ी तल्ख़ भी रहीं, फिर भी काफ़ी लोगों ने पसंद की और उन्होंने कई अच्छी बातें की. जनाब सदर, मुअज़्ज़िज़ मेहमान और हाज़रीन, सबसे पहले तो मैं तहे दिल से मुबारकबाद देना चाहता हूँ उन नौजवानों को जिन्होंने मैं अपने महदूद वसाइल के बिना पर बहुत जद्दोजहद के बाद ये प्रोग्राम का इनेकाद किया और आप तमाम मुस्लिम हज़रात यहाँ शिरकत को मुतवक्किल. सर सैयद अहमद ख़ान बानिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पर बहुत सारी तसनीफ़ात, बहुत सारे जराए, बहुत सारे नंबर के ढेर कई लाइब्रेरियों पर मुश्तमिल है. अगर उनके तमाम इकट्ठा कर दिए जाए मज़ामीन, मुख्तलिफ नज़रिए से मुख्तलिफ जायज़े लिए गए हैं और कई रिसर्च स्कॉलर हज़ारों की तादाद में उनके मद्दा भी हैं. लेकिन दरअसल जो एक अहम पहलू पर मैं रोशनी डालना चाहता हूँ, मुझे उम्मीद है कि अब मेरी बात ज़रा गौर सुनी जाए. सर सैयद अहमद ख़ान का मकसद सिर्फ तालीम को फ़रोग़ देना कतई नहीं. उस ज़माने में भी बहुत सारे मदारिस थे, बहुत सारे दरसगाहें थीं और बहुत सारे इदारे थे जो ये काम कर रहे थे. तो सवाल ये पैदा होता है कि फिर सर सैयद अहमद ख़ान को क्या ज़रूरत पड़ी एक मज़ीद इजाफे की, ये सोचने की बात है. तो इसका सीधा जवाब ये है कि सर सैयद अहमद ख़ान उन तमाम दरसगाहों, मदरसों, तालीमी इदारों से अलग हटकर एक ऐसी तालीमगाह, एक ऐसी दरसगाह बनाना चाहते थे जो फिक्री तौर पर साइंटिफिक अप्रोच की बानी हो. यही फ़र्क है दूसरों में और सर सैयद अहमद ख़ान, क्योंकि सर सैयद अहमद ख़ान को ये लगा कि सिर्फ इंग्लिश पढ़ लेने से मुसलमानों का मसला हल नहीं होता. मुसलमानों का मसला उस वक्त हल होगा जब वो अपनी पुरानी दकियानूसी रिवायतों से बगावत करेंगे जो उस ज़माने के लोगों ने, ख़ास तौर से माफ़ कीजिएगा, वैसे पेशावर उलमा जिन पर पूरे मुसल्लत थे मुसलमानों के समाज पर, दौरे बादशाही से लेकर और दौरे जमहूरियत तक आप देख सकते, उनसे छुटकारा कैसे दिलाया जाए. क्योंकि आज भी और कल भी इसमें दो राय नहीं है कि पूरे मुस्लिम समाज पर मज़हब का ज़बरदस्त असर होता है, ख़ास तौर से मुस्लिम समाज में. अगर वो सही दिशा में जा रहा है तो फिर कौम तेज़ी से तरक्की करेगी, और गलत दिशा में जा रहा है तो उसी तरीके से वो ज़वाल पजीर भी होगी. सर सैयद को महसूस हुआ कि ये जो उलमा है ये अपनी रोज़ी रोटी के लिए, अपने मफाद के लिए इक़्तिदार से जुड़े हुए हैं. अब बताइए, मिसाल के तौर पर अकबर को जो वहाँ के उलमा थे उन्होंने ज़िल्ले इलाही का खिताब किया. ज़िल्ले इलाही का मतलब होता है खुदा का साया. अब अंदाज़ा लगा लीजिए, तुम खुदा का साया समझो. और आज भी मुझे मालूम है, जब मैं मेन स्ट्रीम सहाफ़त में था, मैं यहाँ नाम लेना नहीं चाहता, एक बहुत ही अहम जमात के सरकर्दा ने, जब राजीव गांधी ने
जब इक़्तिदार संभाला तो उनका स्टेटमेंट आया कि राजीव गांधी ने उस उम्र के उसमें जो है ये इक़्तिदार संभाला है जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत हासिल हुई थी। ये देखिए, तो सर सैयद जानते थे लाउड स्पीकर चूँकि अंग्रेज़ों का बनाया हुआ है, लिहाजा उसका इस्तेमाल नाजायज़ है, फलां चीज़ नाजायज़ है। तो ये जो तरक्की की राह जो मुसलमान अपना रहे थे उसमें सबसे बड़े रोड़ा इस किस्म के फतवे थे जिनसे छुटकारा दिलाना सर सैयद अहमद खां का अजीम मकसद था, जिसके लिए उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कायम की। और रहा सवाल तालीम का, तो जनाब मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि बग़ैर प्रोग्रेसिव नज़रियात के, बग़ैर अच्छे ख्यालात के, बग़ैर साइंटिफिक अप्रोच के तालीम का कोई मकसद नहीं है। क्योंकि मैंने देखा है पटना में भी, हैदराबाद और तमाम जगहों में भी कि बहुत तालीम याफ्ता जजेस, एडवोकेट्स, साइंटिस्ट, प्रोफेसर एक चमनिया मौलवी के चक्कर में ताबीज़ के लिए घंटों खड़े रहते। ये क्या तालीम हुई भाई? समझ में बात नहीं आती। इसी चीज़ को बहुत अजीम सहाफ़ी खुशवंत सिंह ने अपने कॉलम में लिखा था कि माफ़ कीजिएगा, हिंदुस्तान में डिग्री होल्डर हैं, एजुकेटेड नहीं। उन्होंने फ़र्क बताया कि डिग्री होल्डर और एजुकेटेड में क्या फ़र्क होता है। डिग्री होल्डर का मतलब होता है सनद याफ्ता, किसी भी सूरत से सनद हासिल कर लेने वाले को डिग्री होल्डर कहते हैं, सनद याफ्ता कहते हैं। लेकिन तालीम याफ्ता उसको कहेंगे जिसके ख्यालात, जिसके नज़रियात, जिसके अफकार, जिसके रहन सहन, जिसकी सोच साइंटिफिक अप्रोच के मुताबिक चले, जो समाज को जागरूक करे, बेदार करे और बुराइयों से लोगों को पाक करे। अब ये अफसोस का मकाम है कि सासाराम जैसे शहर में आज बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बनस्बत दूसरे शहरों के सर सैयद के उन ख्यालात को आम करने की। क्यों ज़रूरत है? माफ़ कीजिएगा, सासाराम पर 4 साल की लगातार जद्दोजहद के बाद लगातार मुसलसल हमारी टीम ने एक मैगज़ीन का नंबर निकाला, सासाराम देश दुनिया का अनोखा शहर, जो बहुत पॉपुलर हुआ। उसमें तहकीक में ये सामने आया, बड़ी दिलचस्प बात है, मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा आपका, लेकिन चूँकि जिक्र हो गया है तो बता दूँ कि पूरे हिंदुस्तान के तमाम शहरों में आपको कब्रिस्तान मिलेंगे, लेकिन सासाराम एक ऐसा शहर है जो पूरे का पूरा कब्रिस्तान पर बसा हुआ है। ये पूरे इलाके जो थे वो कब्रिस्तान थे। तो नतीजा ये हुआ कि कब्रिस्तान पर बसे हुए शहर की कुछ बू बास यहाँ के लोगों में भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो नतीजा ये हुआ कि यहाँ जिंदों से ज़्यादा जो है मुर्दों की खातिरदारी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। आपके महल्ले में आप जाइए, करण सराय में मैं देखता हूँ कटकटाते हुए जाड़े में बगैर कंबल और चादर के एक लावारिस आदमी टुकड़ा हुआ पड़ा हुआ। बहुत बड़े बड़े लोग हैं उस महल्ले में, पैसे वाले भी हैं, बिजनेसमैन भी हैं और उलमा भी हैं। किसी को ये नहीं है कि एक चादर उस पर डाल दी जाए, लेकिन मज़ारों के लिए हमारे पास चादरों का अंबार है। कितनी चादरें चाहिए दे दीजिए। ये बहुत क्या सोच है ये हमारी? किस किताब में लिखा हुआ है मुझे बताइए। मैंने भी दीनी तालीम जामिया इस्लामिया में हासिल की है और मैं हिंदुस्तान नहीं एशिया के सबसे बड़े अजीम इस्लामी स्कॉलर मौलाना सैयद सुलेमान नदवी के शागिर्द मौलाना सैयद आपके इस्लाम साहब का मैं शागिर्द रहा। कुरान शरीफ में वाज़ेह तौर पर है कि सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इंसानियत की बका और उसके तहफ़्फ़ुज़ की। लेकिन हमारे शहर में ये बहुत अफसोस का मुकाम। इसीलिए मैं तहे दिल से एक बार फिर इन तमाम नौजवानों का शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्हें तहे दिल से मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने एक शमा जलाई और वो शमा तेज़ी के साथ फैले और सिर्फ
تعلیم کی حد تک نہیں. بہت سے لوگوں نے کہا کہ اسکول کھول دی. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے بھائی, اسکول کھلنا چاہیے, جگہ جگہ اسکول ہے, کالج کھلنا چاہیے, لیکن کالج اور اسکول کس ٹائپ کا پروڈکشن کر رہے ہیں یہ دیکھنے کی بات ہے. تو ہم ایسے اسکول کھولیں, ایسے کالج کھولیں, ایسے اساتذہ رکھیں, ایسے لوگوں کے وہاں بنائیں جو لوگوں کو موجودہ صورتحال سے مطابقت کرنے والی سوچ کو فروغ دیں. یہی کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اور میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. بیٹھ جائیے آپ ابھی, آپ بولے تھے تو میں نہیں بیٹھ رہا. نہیں بیٹھیے, آپ بیٹھیے. نہیں آپ بیٹھیے, ابھی آپ بول رہے تھے تو میں کچھ نہیں بول رہا تھا. کہنے پہ نہیں کہہ رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ حوالہ اس کا دیجئے کہ قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے کہ انسانیت کی خدمت کرنا. آپ کے کہنے سے میں حوالہ نہیں دوں گا. ہاں, میں یہاں تعلیم کی قرآن کی تفسیر بیان کرنے نہیں آیا. ہاں بیٹھیے آپ. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا, یہ میں کہنا چاہ رہا تھا کہ میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور خاص طور سے کہ میری جیسے ناچیز قلمکار کو آپ لوگوں نے مجھے 2 لفظ بولنے کا موقع دیا, اس کے لیے بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. ہر شخص کے متعلق ایک نظریہ ہوتا ہے, اور یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اس شخص کے نظریے کو تمام انسانوں کے اوپر صادر کیا جائے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ سر سید کے حوالے سے ہو یا جدید علوم کے حوالے سے ہو یا اسلامی تعلیمات کے حوالے سے ہو, ہر شخص اپنی ایک الگ رائے رکھتا ہے. ہمیں اس رائے سے اتفاق ہے یا نفاق ہے, یہ ہمارا اپنا ذاتی معاملہ ہے. ہمیں یہ ہے کہ ہم اس تعلیمات کو یا اس نظریے کو سب کے اوپر نہیں تھوپ سکتے یا ہر کسی کے اوپر اپلائی نہیں کر سکتے. ہماری اپنی سوچ ہے, آپ کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے. آپ کے یہاں اگر جس طرح کی آپ نے تعلیم حاصل کی ہے یا جس طرح کا نظریہ آپ رکھتے ہیں اس کے مطابق آپ اپنی گفتگو کریں گے, میں اپنی گفتگو کروں گا. میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایک آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے, تو میں یہ پوچھنے کا حقدار ہوں کہ کہاں پہ لکھا ہے قرآن میں. شکریہ. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں انتہائی ممنون ہوں ان کا, توحید اعظم صاحب کا, کہ وہ یہاں تشریف لائیں. میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور چند باتیں سر سید کے حوالے سے یا تعلیمی نظریے کے حوالے سے ہمارے سامنے پیش کریں. جناب توحید اعظم. سینئر ایڈوکیٹ توحید اعظم جی کا بیان بھی کافی سراہنیہ رہا. انہوں نے بہت ہی پرجوش تقریر کی اور کئی باتیں بتائیں جو سننے کے قابل تھیں. آج کے اس پروگرام کی صدارت کر رہے, ابھی یہاں پر موجود نہیں ہے, نماز کے لیے چلے گئے, قاضی رضوان الہدیٰ صاحب, محترم مہمان خصوصی مفتی آفتاب الدین صاحب, ہمارے مہمان چیف گیسٹ راجیش کمار گپتا جی, جنہیں میں آج پہلی بار دیکھ رہا ہوں اور میں ان کا سواگت بھی کر رہا ہوں, اور یہاں پر موجود اس تقریب ہال کے مالک جناب حمید انصاری صاحب, یہاں پر موجود پترکار اسلم پرویز صاحب, ٹیپو سلطان صاحب, شہزاد صاحب, ہمارے ہندوستان کے مشہور صحافی بدر وفا شاہدائی صاحب, ڈاکٹر ضمیر الدین انصاری صاحب, الحاج ڈاکٹر ظفر عالم صاحب اور جاوید حیدر صاحب ایڈوکیٹ صاحب, شکیل اختر صاحب, اور یہاں پر موجود ہمارے دیگر علی برادرز و بہنوں. میں سب سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ 1974 سے 1983 تک علی گڑھ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ میں زیر تعلیم رہا ہوں, اور میں نے پوری یونیورسٹی سے LLB تک کا میں نے وہاں سے ڈگری حاصل کیا ہے. بہرحال میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب میں تعلیم حاصل کر کے یہاں آیا تو میں نے سوچا کہ سر سید علیہ رحمہ کے افکار و خیالات کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے ایک سوسائٹی کا ہونا ضروری ہے, اور ہم لوگوں نے سر سید ڈے منانے کے لیے, ان کی یادگار بنانے کے لیے, ان کے افکار و خیالات کو پھیلاؤ لانے کے لیے ہم لوگوں نے سر
सेफ सोसाइटी का क़याम किया और उस ज़माने से लेकर के आज तक प्रोग्राम करते आ रहे हैं। और फिर मुझे बहुत बीच में ये एहसास होने लगा था, बड़े बदकिस्मत हैं हम लोग कि मेरे बाद, हम लोगों के बाद डॉक्टर मिराज और मेरे बाद कुछ लोग अलीगढ़ से अच्छी तालीम याफ्ता होकर के आए, लेकिन इस तहरीक उनको आगे बढ़ाने का काम नहीं किया। लेकिन मैं मुबारकबाद देता हूँ, अल्लाह ताला ने हमारी दुआएं सुन ली, बहुत देर के बाद ही सही, लेकिन अल्लाह ने जो दुआएं सुनी उसका ये समरा है कि यहाँ पर हमारे भाई ये ओल्ड बॉय ग्रुप बना करके यहाँ पर आज सर सैयद डे का प्रोग्राम मुनक्किद कर रहे हैं। मैं इसके लिए डॉक्टर इरफान अनवर को, मैं इसके लिए अकरम वाली को, मैंने इसके लिए काशिफ साहब और उनको डॉक्टर जबीरुद्दीन अंसारी और उनको रफ़्का को मुबारकबाद पेश करता हूँ और तहे दिल से सभी कल्ब से उन लोगों के लिए दुआ हूँ, या अल्लाह उन लोगों को बार बार जब तक ये लोग रहें सर सैयद के पैगाम को आगे तक बढ़ाने के लिए सिलसिला जारी रखें। जनाब वाला, मैं एक बात आई थी, मैं उस बात में बात करूंगा। सर सैयद अलैहि रहमा बहुत एहसास तबीयत के आदमी थे, स्टूडेंट लाइफ में ही सही एहसास था और बहुत सोच फिक्र के आदमी थे। उन्होंने ये महसूस किया कि हिंदुस्तान में इस वक्त मुसलमानों का जो हाल है वो किसी से अब छुपा नहीं रह गया है। हिंदुस्तान में जो मुसलमान हुक्मरान हुआ करते थे, 1526 में बाबर यहाँ आया, मुगलों को सल्तनत कायम हुई, उसके बाद से लेकर के 1857 में मुसलमानों का आखिरी हुकूमत का खात्मा हो गया, यानी मुगलिया सल्तनत का मुकम्मल रूप से चिराग बुझ गया, उसको मोहर लग गई और इसका सबसे ज्यादा मुसलमानों को हुआ, क्योंकि मुसलमान देख रहा था जो हम हुकूमत हैं आज वो मद्रास पर, गोवा पर, बंगाल पर, सब पर अंग्रेज हावी होते चले जा रहे हैं। और हमारे लोग सत्यजित महसूस कर रहे थे कि लखनऊ तहसीब, अजीमाबाद तहसीब के नाम पर वो शेर शायरी मशगूल है। बहादुर शाह जफर से लेकर मीर तकी मीर और मीर अनीस, मीर दबीर तक लोगों को मर्सिये पर मर्सिया गाए चले जा रहे और नतीजा ये है कि इस मर्सिये के आगे मुसलमान भूल गया कि हमारे मसाइल और भी है, कहाँ टॉपिक चल रही है, हम शेर शायरी के तरफ चला रहे हैं। पूरा मुसलमान इसी में डूबा हुआ था। सर सैयद ने महसूस किया, तब सर सैयद ने कहा कि हमारे खिलाफ में बदलाव आना चाहिए, हिंदुस्तानी मुसलमानों को इस्लाह करना चाहिए। उनके लिए उन्होंने कुछ अपने चंद रोहता को मुंतखब किया और मौलाना अल्ताफ हुसैन अली को मुसद्दस अली लिखवाया और जिसने बताया कि तुम करबला की वाक़े को इस्लाम का सबसे बड़ा मसला मत लो, तुम ये बताओ कि तुम्हारी ये जो जहाज डूब रही है जिस पर तुम सोए हुए हो, तूफान आया हुआ, मझधार में तुम्हारी जाग, तुम डूबते जा रहे हो, तुम जागो, तुम अभी सभी की कश्ती को बचा लो। और उसी का नतीजा रहा उन्होंने जब अलीगढ़ तहरीक चलाई, उसका नतीजा हुआ कि जिस साइंटिफिक तरीके से सोचने का काम उन्होंने अंजाम दिया और लोगों को अंजाम देने को उकसाया, वो खुद इंग्लैंड गए और उनके इंग्लैंड जाने के बाद उन्होंने नतीजा निकाला कि हमको हिंदुस्तानी मुसलमानों को कम से कम इस बात का होना चाहिए कि हम अंग्रेजी तालीम को भी अपनाएं और साथ साथ दीनी तालीम को रहें। सत्यजित कभी उलमाओं के ख्याल के खिलाफ नहीं थे। आप मुताला कीजिए, जिस जमाने में सत्यजित का ये अलीगढ़ तहरीक चला था, उसी जमाने में जो बनता मदरसा भी खुल रहा था, उसी का नाम में हजरत मौलाना फाजिल बरेली रहमतुल्लाह है, उस जमाने उन्होंने अपनी तहरीक चलाकर बरेली में उनकी तहरीक चलाया और मदरसे बोले जो सैयद उसके खिलाफ आज तक कोई मजबूर नहीं मिलेगा कि सैयद ने देवबंद को मजम्मत किया हो या बरेली के मदरसे का मजम्मत किया, बल्कि वो सबको साथ लेकर करते थे और क्या कहते मैं ऐसा मदरसा बना रहा हूँ कि मुसलमानों के एक हाथ में कुरान हो और एक हाथ में साइंटिफिक तालीम हो और सब पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का ताज हो, यानी मुसलमान इतना सरप्रेज हो कि हर चीज पर
दिखाई पड़े, जो मुसलमान आज हर सफेद से गायब हो गया। मुसलमान कभी भी राजा राम मोहन राय से मुत्तफिक नहीं थे या उससे मुतासिर नहीं थे। मुसलमान जो थे शख्सियत जो थे वो नई तरीके से तालीम और शख्सियत ने जो तहरीक चलाई, जो कॉलेज खोला और उसका नतीजा हुआ कि आज हम उसी का नतीजे में यहाँ पर पहुँचे हैं। सर सैयद के हम जब 1974 में अलीगढ़ में दाखिला लिया था मैंने, और 1975 में सर सैयद 1975 में यूनिवर्सिटी का 100 साला जश्न मनाया गया, 100 साला बच्चे मनाई जा रही थी। और मैं देख रहा था, मैं मौजूद था वहाँ पर बहसन उदान के, जिस तरह से यहाँ पर जो सासाराम के बाबाकार उलमाओं के बीच में राजेश कुमार गुप्ता यहाँ पर मौजूद है। उसी तरीके से उस जमाने में मैंने देखा, उसी तरह से स्टेज पर एक तरफ राजा महेंद्र प्रताप जो जिला वतन हुकूमत के वजीर आजम थे वो मौजूद थे स्टेज पर, और उसके दूसरी तरफ नवाब शहीद अहमद खान नवाब साहब छताई मौजूद थे। और जैसे आज राजेश कुमार बैठे हुए हैं, इसी तरह से हिंदुस्तान के स्टील एंड माइंस मिनिस्टर मौर्या मिस्टर मौर्या मौजूद थे। और मिस्टर मौर्या ने कहा था कि आज मैं अलीगढ़ में यह फख्र महसूस कर रहा हूँ बैठे, क्योंकि एक घाट पढ़ने का बेटा, एक घाट पढ़ने वाली का छूट बेटा आज राजा और नवाबों के बीच में बैठा हुआ है। तो उसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह है कि यह अलीगढ़ की देन है, यह मुसलमानों की, यह इस्लाम की आला कदरों का दिन है कि आज हमको भी जीरत स्टेज किया गया है। बहुत फख्र साथ कहा था कि मुझे अलीगढ़ियन होने पर फख्र हासिल है। आज मैं देख रहा हूँ कि राजेश कुमार भी यहाँ पर मौजूद है, जो जैयत आलिमों के बीच में फतेह हासिल होता है कि हिंदुस्तान के ये इत्तेहाद, ये ऐसा ही इत्तेहाद करते हिंदू मुसलमान सब एक स्टेज पर हैं और इत्तेहाद और एकता का नारा है, मुल्क मजबूत हो, मुल्क साजिश के आगे रहे। इसी के साथ साथ मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि 1920 यूनिवर्सिटी बनी थी और 2020 ये है, 100 साला जश्न होता, लेकिन बदकिस्मती से बिल के अंदर लॉकडाउन है, बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम होता, लेकिन फिर भी अलीगढ़ में बहुत बड़ा एक कारनामा अंजाम दिया गया है। अलीगढ़ में ये रहमान साहब ने आर्मी उर्दू ट्रस्ट की जानिब से एक ऐसी जामे किताब शाया की है जो 25 जिल्दों पर मुश्तमिल है और 17,000 से भाग पर वो मुश्तमिल है। वो किताब है, इतना जामे किताब दुनिया की किसी शख्सियत पर नहीं लिखी गई है जितनी शख्सियत जैसी के शख्सियत के शख्सियत पर लिखी गई है। और उसके बाद एक आप बता दूँ 30 साल बाबे सर सैयद यूनिवर्सिटी ने बनाया है, जो एक ऐतिहासिक काम हुआ अलीगढ़ में। मैं इसके लिए अलीगढ़ के ये जो वहाँ पर कारकुनान है उनको मैं बात देता हूँ। और साथ साथ ये मैं बता दूँ कि जो 44 IAS इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में इस साल लड़के मुंतखब हुए हैं, उसमें से आधे से ज़्यादा अलीग हैं। और ये मैं ये भी बता दूँ कि इस साल सबसे बड़ा घटनागर शांति स्वरूप भट्टाचार्य सांस्कृतिक अवार्ड दिया गया है, वो भी एक अली के दिन तक दिया गया, जो इस वक्त कानपुर यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर का हैसियत है। मैं ये भी बता दूं कि आपको किसी मैदान में अलीगढ़ के लड़के पीछे नहीं है। आपको मैं बता दूं कि मकसूद अभी राजेश जी के साथ मालूम हो कि मकसूद उस्मानी ANU स्टूडेंट यूनियन का नेता था और सदर था। आप लोग की जानना चाहिए तो वो इस वक्त इलेक्शन लड़ रहा है और जैसा कि मुझे आप से बताया गया वो जीतने के करीब है। और एक लड़का गोविंदगंज से कामरान नाम का इलेक्शन लड़ रहा है, उसके बारे में भी मुझे बताया गया कि वो इलेक्शन जीत रहा है। मुझे बड़ी खुशी है कि कम से कम 2 अलीग जीत रहे हैं, 2 अलीग भी नामंजूर करने के लिए बिहार की असेंबली में पहुँचने जा रहे हैं। और बदकिस्मती से हमें कहना नहीं चाहिए बलिदान क्या होगा। मेरे 2 भाई और दीगर पार्टियों से भी अली बिरादरी के लोग खड़े हैं, एक फराज आजमी साहब है और एक और साहबा हैं, लेकिन
क्या होगा कुछ अंजाम। मैं इन दोनों मशहूर उस्मानी के लिए भी गारंटीज नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी एक पेशेंट के साथ तो मैं कह रहा हूँ, मेरी दुआएं हैं अल्लाह उनको कामयाब करे। जैसे राजेश कुमार गुप्ता जी को लोग बहुत सा सलाम कर उत्साह की निगाह से बता रहे, उत्साह की निगाह से उनकी इज्जत दे रहे हैं। और मैं ये बात बता दूं कि बिरादरानी मिलत के तो बिना इनकी मेहनत के, बिना इनके चाय के उनको वोट दिया है। अभी इसका इत्तेफाक से लिहाज ये रखे, वरना जिस तरीके से इनको आसमान पर चढ़ाते हैं वैसा ही जमीन पर गिराने का भी काम करते हैं। ये भी याद रखना पड़ेगा, ये बिना मेहनत का जैसे नहीं होता। मैं थोड़ा सा से भी तारीफ रखता हूँ, जज्बात के अंदाज से हूँ, मैं अपने जज्बात को इजहार कर दिया। मैं आखिर में तमाम लोगों को मुबारकबाद देते हुए मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। तो जिन लोगों ने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया, अल्लाह आपके हौसले को बुलंद करे। आप हर साल ऐसा प्रोग्राम के मेरी नेक ख्वाहिशात, मेरी दुआएं हमेशा आपके साथ रहें। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब तौहीद आज़म साहब, बहुत अच्छी गुफ्तगू की। और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं इंतहाई मुसर्रत के साथ राजेश कुमार गुप्ता साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आएँ और अपने बात का इज़हार करें। चंद कलमात राजेश कुमार गुप्ता। इस मौके पर सासाराम विधानसभा क्षेत्र के राजद प्रत्याशी राजेश कुमार गुप्ता ने भी सर सैयद के हवाले से कई बातें की। उन्होंने कहा कि AMU इस देश की ऐसी शिक्षण संस्थान है जहां गंगा जमुना तहजीब देखी जाती है। उनका बड़ा बयान ये था कि इसकी एक ज़िंदा मिसाल ये है कि AMU से पहला ग्रेजुएट डिग्री हासिल करने वाले व्यक्ति का नाम ईश्वरी प्रसाद था, जो कि एक हिंदू था। मेरे दोस्त भाई, सारे मेहमान, सबको मेरा सलाम, नमस्कार। मैं यहाँ भावी विधायक या विधायक की हैसियत से नहीं आया हूँ। मेरे दोस्त वकील साहब ने हमें बोला कि विधायक जी एक प्रोग्राम में चलना है। हमने बोला कि विधायक नहीं, भाई हैं, और कल भी आपके भाई रहेंगे, आज भी आपके भाई हैं, दोस्त हैं, और इसी हैसियत से हम यहाँ आए हैं और आगे भी इसी हैसियत से आएंगे। हम लोग यहाँ सर सैयद साहब के जयंती पाए हुए हैं। सर सैयद का जन्म 17 अक्टूबर 1817 को दिल्ली में हुआ था। 1857 की जंग आज़ादी को सर सैयद ने अपनी आंखों से देखा था, और जो हिंदुस्तान की जनता की सूरत हाल थी उस जमाने में उनसे बहुत दुखी हुए, और नतीजा यही निकाला कि आज हिंदुस्तानियों की जो हालत है उसका सबसे बड़ा कारण शिक्षा की कमी है। फलतः सर सैयद ने 1875 में एक मदरसा की बुनियाद डाली, जो आगे चल के 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना। आज हम सब यहाँ 100 साला जश्न मना रहे हैं। शिक्षा की अहमियत का अंदाजा सर सैयद ने आज से 100 वर्ष पूर्व भी लगा लिया था। सर सैयद ने हिंदुस्तानियों के लिए एक बहुत अच्छी बात कही थी कि हिंदुस्तान एक खूबसूरत दुल्हन की तरह है। हिंदू और मुस्लिम उस खूबसूरत दुल्हन की दो खूबसूरत आंखें हैं। इसमें से अगर एक आंख भी खराब हो जाए तो दुल्हन की खूबसूरती खराब हो जाएगी। इसलिए दोनों की तरक्की जरूरी है। ज्ञात हो कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से पहला ग्रेजुएट एक हिंदू ही था, जिसका नाम ईश्वरी प्रसाद था। धन्यवाद। बहुत बहुत शुक्रिया राजेश कुमार। सर सैयद एक वसी ज़हन के मालिक थे, और उन्होंने तमाम मसलकी या फिक्री इन सब तासुब से उठकर काम किया, और यही वजह थी कि वो जितना बड़ा ख्वाब लेके चले थे उस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए अगर वो किसी तरह की मसलकी या फिक्री या किसी और दूसरी उसमें उलझते तो फिर ये ख्वाब आज शर्मिंदा ताबीर नहीं हो पाता। तो सर सैयद का हमारे ऊपर ये सबसे बड़ा एहसान है। हमारे साथ
کہ انہوں نے ان سب چیزوں کو درکنار کرتے ہوئے اور راستے میں آئے تمام روڑوں سے اپنے آپ کو نظر بچا کے بچ گئے اور آگے نکلے، اور تبھی آج علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اس مقام پہ ہے اور اس پائیدان پہ کھڑی ہے۔ خیر، پروگرام کی صدارت جناب انور علی صاحب کر رہے ہیں۔ پروگرام کا بھی اختتام ہے۔ میں انتہائی مسرت کے ساتھ ان کو آواز دے رہا ہوں کہ وہ آئیں اور صدارتی کلمات سے ہمیں نوازیں۔ جناب انور علی صاحب۔ اور اس پروگرام کی آخری تقریر ادھیکش انجینئر انور علی جی نے کی، جنہوں نے کافی باتیں ایم یو کے حوالے سے، موجودہ تعلیم کے حوالے سے اور کئی ایسی باتیں کیں۔ تو آئیے سنتے ہیں۔ خصوصاً ہمارے بھاوی ودھائک جو اب صرف ڈکلیئر ہونا باقی رہ گئے ہیں، بقیہ سارے معاملات ان کے پورے ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ 10 تاریخ کو ان کا نام بھی بہار اسمبلی کے ممبر کی صورت میں آ جائے گا۔ ہم لوگوں کی دعائیں، ہم لوگوں کی کاوشیں ان کے ساتھ رہی۔ جہاں تک بات ہے اس محفل کو سجانے کا، سنوارنے کا، علی گڑھ کے بچوں میں اپنے تعلیمی ادارے سے ایک نسبت بن جاتی ہے، اور اس کے بنا پر ان لوگوں نے جو اہتمام کیا، جو اس میں پیسے خرچ کیے، جو محنت لگائی، اللہ ان کو کامیابی دے۔ اور جو قوم اپنے اسلاف کو بھول جاتی ہے وہ برباد ہو جاتی ہے۔ ہر انسان کو اپنی تاریخ کا، اپنے اسلاف کا خیال رکھنا، ان کی یادگار منانا ضروری ہے۔ جہاں تک بات رہ گئی سر سید احمد خان کی، میں کوئی بہت بڑا اسکالر نہیں ہوں، میرا مطالعہ بہت بڑا نہیں ہے، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ سر سید احمد خان کوئی بہت بڑے زمیندار اور بہت امیر کبیر آدمی یا بہت بڑے نواب نہیں تھے۔ اس زمانے میں انہوں نے تعلیم حاصل کی اور منصف کے عہدے پر انگریزوں کی ملازمت اختیار کی، لیکن ان کی سوچ اتنی اعلیٰ تھی، اتنا اونچا سوچتے تھے کہ انہوں نے جب دیکھ لیا کہ ہندوستان میں مسلمانوں کی حالت بہت خراب ہو گئی ہے اور ان کا اقتدار چھن چکا ہے اور یہ قوم جو ہے پستی کی طرف جا رہی ہے، ان کے دل میں جو ولولہ پیدا ہوا، انہوں نے یہ محسوس کیا کہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ مسلمان جو ہے، اس زمانے میں مسلمان یا ہندو دونوں طبقے کے لوگ انگریزی تعلیم سے منحرف تھے۔ انگریزی تعلیم حاصل کرنا وہ مذہب کے خلاف سمجھتے تھے۔ سر سید نے دیکھ لیا کہ مسلمانوں کا جو زمانہ تھا، جو عروج کا زمانہ تھا، وہ ختم ہو چکا ہے۔ عربی لٹریچر میں جو کچھ مواد ہے وہ اب دھیرے دھیرے منتقل ہو کر انگریزی میں آ گئے ہیں، اور جب تک یہ قوم انگریزی نہیں سیکھے گی دنیا میں ترقی نہیں کر سکتی۔ اس زمانے میں جب انہوں نے علی گڑھ اسکول کی تعمیر کی، اس کو تو بہت سارے مخالفت ہوئی ان کی مذہبی لوگوں نے، ان کا بہت اختلاف تھا ان سے کہ یہ جو ہے بے دین کر دیں گے لوگوں کو، مسلمانوں کو، یہ دین سے منحرف کر رہے ہیں۔ لیکن چونکہ سر سید نے دیکھ لیا تھا کہ بنا انگریزی تعلیم کے ہندوستان میں مسلمان جو ہے آگے ترقی نہیں کر سکتے ہیں، اور انہوں نے تمام تر مخالفت کو جھیلتے ہوئے یہاں تک کہ بہت سارے علماءوں نے ان پر کفر کا اور ملحد ہونے کا فتویٰ بھی دیا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے مشن پر ڈٹے رہے، اور بالا آخر انہی لوگوں نے، انہی مولویوں نے، انہی علماءوں نے ان کے کام کو سراہا۔ جہاں تک بات ہے، ہمارے ایک بڑے ساتھی نے یہ کہا کہ آدمی کا نظریہ سائنٹیفک ہونا چاہیے۔ ایک دم ضروری ہے کہ انسان کا نظریہ سائنٹیفک ہونا چاہیے، لیکن ملحدانہ نہیں ہونا چاہیے۔ سر سید احمد خان مذہبی آدمی تھے، لمبی داڑھی، نمازی، روزدار، انہوں نے مذہب سے اختلاف نہیں کیا، اور اس کے بعد بھی انہوں نے
آپ کو بتا دیں کہ چاہے سر سید احمد خاں ہوں یا پنڈت مدن موہن مالویہ ہوں، دونوں مذہبی تھے، اور مذہب کبھی رکاوٹ نہیں بنتا ہے، مذہب کبھی ترقی کے لیے رکاوٹ نہیں ہے، مذہب جو ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ہندوستان میں ابھی جو 3 بہترین یونیورسٹی ہے، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، BHU ہندو یونیورسٹی اور جامعہ ملیہ دہلی، یہ تینوں کے بانی مذہبی شخصیات تھے، اور انہوں نے جو کارنامہ انجام دیا، آج بھی ہندوستان میں کوئی بھی یونیورسٹی ان تینوں یونیورسٹیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ مذہب جو ہے اور مذہبی خیالات جو ہیں ہمیشہ انسان کے اقدار کو آگے بڑھاتے ہیں، اس کو نمایاں کرتے ہیں۔ جس انسان کے اندر چاہے جس مذہب کو وہ مانتا ہو، مذہبی افکار نہیں ہوگا تو اس کے اخلاق اچھے نہیں ہوں گے، اس کے کردار اچھے نہیں ہوں گے۔ اس لیے میں سب سے گزارش کروں گا، سارے نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ ترقی کرو، سائنٹیفک نظریہ رکھو، لیکن اخلاق جب تبھی تمہارے اندر آئے گا جب تم مذہب کے پیروکار ہوگے۔ چاہے جس مذہب کو تم مانتے ہو اس کی اقتدا کرو، اس کی حفاظت کرو، اس پر چلنے کی کوشش کرو۔ کوئی بھی ملحد، کوئی بھی اللہ کو نہیں ماننے والا کوئی بھی آدمی، اس کا کریکٹر صحیح نہیں ہے۔ ایک چیز جو ہے ہمیشہ جو ہے انسان کو اس کے قدم کو ہمیشہ روکتا ہے غلط کرنے سے، وہ اللہ کا ڈر ہے۔ جس کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے وہ کبھی بھی صحیح راستے پر نہیں چلے گا، اس کے قدم ہمیشہ بھٹک جائے گا۔ جہاں تک بات ہے ہمارے ودھائک شری راجیش گپتا جی کا، قسمت ہے، مقدر لکھا کے لائے ہیں، بڑی کم محنت کرنے کے بعد بھی آپ جو ہے اس مقام پر کھڑے ہیں کہ ساسارام کی سیٹ ان کے جھولی میں چلی آئی، لیکن اب ان کی جواب دہی اور بڑھ جاتی ہے۔ اب جو ہے ایک بار سیٹ تو آپ کو مل گئی، اس پر قائم رہنا یہ آپ کی جواب دہی ہے۔ اس شہر کو کتنا ترقی آپ دے سکتے ہیں، کتنا آگے بڑھا سکتے ہیں، یہ آپ پر منحصر ہے۔ آپ کو انتھک پیار لوگوں نے دیا، خاص طور سے یہاں کے اقلیتی طبقہ نے آپ کو بھرپور نوازا ہے، اور آپ، میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ بہت اچھے مارجن سے یہاں سے کامیاب ہونے جا رہے ہیں۔ اب اس شہر کی جوابدہی اور ذمہ داری آپ پر ہے۔ آئندہ ہم لوگ دیکھیں گے کہ شری راجیش گپتا کے آنے کے بعد ساسارام میں کیا ہو رہا ہے۔ اگلا الیکشن جب ہوگا اس وقت آپ کا محاسبہ ہوگا کہ آپ نے کیا کیا ہے اور کہاں تک اپنے مقصد میں کامیاب ہے۔ اسی کے ساتھ میں سارے لوگوں کا شکر گزار ہوں جو یہاں آئے، یہاں اپنا قیمتی وقت دیا۔ باقی دعوانا الحمدللہ۔ بہت بہت شکریہ جناب رحمان علی صاحب، اپنی گفتگو میں صدارتی کلمات سے بھی نواز گئے اور اظہار تشکر بھی کر گئے۔ اب میں آخر میں چونکہ صدر کی گفتگو کے بعد کسی اور کی گفتگو کی کوئی گنجائش باقی نہیں بچتی ہے، میں آپ تمامی حضرات سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ لنچ ڈنر پہ ہمارے ساتھ شریک ہوں۔ اچھا کاشف کمال تشریف لائیں، اپنے خیالات اظہار کریں۔ صدر کی گفتگو کے بعد ویسے کوئی جواز نہیں بنتا ہے۔ ووٹ آف تھینکس کے لیے جناب کاشف کمال یہاں آئے ہوئے۔ اور अंत में संस्था के सचिव काशिफ कमाल ने धन्यवाद ज्ञापन किया और ये बताया कि इस तरह का माहौल बनाए रखने के लिए हम पूरी कोशिश करेंगे और साथ ही जो लोग पढ़ाई के लिए कोशां हैं हम उनकी भरपूर मदद भी करेंगे। सभी हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया है, और मैं खासकर उन लोगों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज कराने में हमारी मदद की। प्रेसिडेंट हमारे डॉक्टर इरफान साहब, कन्वीनर अकरम वारिस, सेक्रेटरी काशिफ कमाल, हमारे को मेंबर शादाब शमशेर, अहमद इनाम और शाहिद साहब, जिन लोगों ने दिलो जान से लगकर इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने में है।
अब इसके बाद रिवायत के हिसाब से एक नेशनल एंथम होगा और उसके बाद एमी तराना होगा, उसके लिए हम लोग उसके बाद डिनर के लिए प्रोसीड करेंगे। जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा, तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा, जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।